अमेरिका और ईरान की जंग की एपिसोड एक और हुई है और वो इस बार ज़मीन पर नहीं समंदर में हुई है और समंदर में एक बार फिर ईरान ने अपनी ताकत साबित कर दी है और अमेरिका को बहुत पीछे धकेल दिया है। और जो हिकमत अमली अपनाई गई है उसने अमेरिका को भी बहुत कुछ सोचने पर मजबूर कर दिया है और उसके हुक्काम लरस कर रह गए हैं। आबनाए हुर्मुज़ के करीब 2 जहाज़ तबाह कर दिए गए हैं, लेकिन किस तरह तबाह किए गए हैं ये ज़्यादा अहम है। मेरा नाम अजहर अली खान है और आप देख रहे हैं आज की बात। ईरान मुसलसल कह रहा था, बार बार कह रहा था शिपिंग कंपनी से, मुख्तलिफ ममालिक से, जहाज़ों के हमले से कि आबनाए हुर्मुज़ की तरफ पेशकदमी मत करना, अगर करना तो ईरान की मर्ज़ी से करना, ईरान के दिए हुए प्रोटोकॉल के तहत करना, उसके कॉरिडोर से गुजर के करना और आगे बढ़ना। और अगर किसी और के ईमा पे, किसी और की ज़मानत पे यहाँ आने की कोशिश की तो ये बात जान लो कि वो जितना भी अपने आप को ताकतवर कहे, आबनाए हुर्मुज़ के करीब उसकी गिरफ्त कमज़ोर कर देंगे हम और तुम्हें बहुत ही ज़्यादा नुकसान उठाना पड़ेगा, एक गैर मामूली किस्म का नुकसान उठाना पड़ेगा। आज यही देखने में आया कि जब आबनाए हुर्मुज़ की तरफ 6 तिजारती जहाज़ बहुत तेज़ी से सफ़र कर रहे थे और उनको बार बार ईरानी पासदारा ने, इनकलाब ने रेडियो पैगामात देने की कोशिश की, उनके रेडियो चीखते रहे और ये बात बताते रहे, वार्निंग्स पहुँचती रहीं कि ईरानी पासदारा ने, इनकलाब आपको ट्रैक कर रहे हैं, देख रहे हैं और अगर आप इसी तरह आगे आते रहे और एक ऐसे रूट से आगे आते रहे जो असल में ख़तरे वाला रूट है, जो ईरान के बताया हुआ रूट नहीं है, तो उस पे आपको आगे जाके निशाना बनाया जाएगा। लेकिन वो जहाज़ सोच रहे थे कि हम दुनिया की सुपर पावर की ईमा पर, उसकी ज़मानत पर आगे बढ़ रहे हैं, क्योंकि अमेरिका ने कुछ ऐसे गैर मामूली इक़दाम किए थे जिसके बाद उन्हें ये महसूस होने लगा था कि आबनाए हुर्मुज़ के करीब कोई कितना भी बड़ा सूरमा आ जाए हमें निशाना नहीं बना सकता। और उसकी बहुत बड़ी वजह थी, उसकी एक बड़ी वजह ये थी कि जब वो आसमान की तरफ देखते थे तो वहाँ एरियल कवर मौजूद था, यानी फ़िज़ाई चादर मौजूद थी। वहाँ पर बहुत सारे तैयारे थे अमेरिका के जो बहुत दूर तक नज़र रखे हुए थे। इनमें बहुत सारे ऐसे तैयारे थे जो पूरे पूरे एरिया पे नज़र रखे हुए थे, ख़त्ते पे नज़र रखे हुए थे और देख रहे थे कि कौन कहाँ से कैसे हमला कर सकता है इन जहाज़ों पे। इसी तरह जब उस जहाज़ का हमला पीछे की तरफ देखता था तो उसको अंदाज़ा होता था कि सिर्फ हमारे सर पे ही नहीं, हमारी पुश्त पर भी अमेरिका का हाथ है और वहाँ बड़े बड़े जंगी जहाज़ हमारे पीछे आ रहे हैं। अगर किसी ने हमें हमला करने की, हमें निशाना बनाने की कोशिश की तो वो उनको पल भर में तबाह कर देंगे। लेकिन फिर मंज़र कुछ बदल गया और मंज़र बहुत ही अजीब सा हो गया जब ईरानी पासदारा ने, इनकलाब ने एक ख़ास वक्त पे जब ये जहाज़ करीब आ गए और एक प्रॉक्सिमिटी के अंदर आ गए जहाँ पर कहा गया था कि यहाँ मत आना, तो उसके बाद मिसाइलों से उनको निशाना बनाया। 2 जहाज़ तबाह हो गए और 4 जहाज़ों ने अमेरिका की मौजूदगी के बावजूद, उसके रेडियो पैगामात के बावजूद कि यहाँ पर खड़े रहो, हम तुम्हारे लिए मौजूद हैं, हम तुम्हें ज़मानत देते हैं हिफाजत की, हम तुम्हें आबनाए हुर्मुज़ पार कराएंगे, वो जहाज़ पलट गए और वापस अपनी उन्हीं पोजीशंस पे चले गए जिन पोजीशंस से वो पहले चलकर अमेरिका की ईमा पर यहाँ तक पहुँचे थे। तो 2 जहाज़ जब तबाह हुए हैं तो आबनाए हुर्मुज़ पे एक बार फिर ईरान ने ये बात साबित कर दी है कि उसकी गिरफ्त बहुत मजबूत है। और अमेरिका जो ये दावे कर रहा था कि वो मुख्तलिफ साहिली इलाकों पे हमले करता है, बहुत सारे बंदर अब्बास पे, क़िश्म पे, किश आइलैंड वगैरह पे हमले करके वो बहुत सारे कमांड एंड कंट्रोल सेंटर, ड्रोन लॉन्चिंग साइट्स और मिसाइल साइट्स को निशाना बनाता है। और कुछ ऐसे टावर भी तबाह कर दिए गए हैं जो आबनाए हुर्मुज़ में बहुत दूर दूर तक देखते थे, कम्युनिकेशन का काम करते थे, राब्तों का काम करते थे और ईरानी पासदारा ने इनकलाब की गिरफ्त को वहाँ मजबूत रखने में अहम किरदार अदा करते थे। उन तमाम इक्विपमेंट को, उन तमाम तनसीबात को, उन तमाम टावर्स को बहुत ही कामयाबी से तबाह कर दिया गया है, उड़ा दिया गया है। तो ये सारी बातें आज एक बार फिर गलत साबित हुई हैं और पिछले एक हफ्ते से मुसलसल गलत साबित हो रही हैं। इससे पहले भी 2 जहाज़ों को निशाना बनाया गया था ईरान की जानिब से और उससे पहले कुछ जहाज़ों को वापस कर दिया गया था और उनको निशाना नहीं बनाया गया था और उनको सिर्फ उन पे वार्निंग शॉट्स फायर करके सिर्फ उनको ये बताया गया था कि हम कहाँ मौजूद हैं। तो अमेरिका के लिए आज एक बहुत बड़ा दिन था और बहुत ही गैर मामूली किस्म की उनको एक नाकामी का सामना करना पड़ा है और ईरान की एक बहुत बड़ी फतह है कि उन्होंने एक बार फिर अपनी तमाम तनसीबात की तबाही के बावजूद, वहाँ पर होने वाले नुकसानात के बावजूद इस बात को मैनेज कर लिया है कि अगर आबनाए हुर्मुज़ के करीब कोई आता है तो किसी एक अलग लोकेशन से, अननोन लोकेशन से, एक बिल्कुल ही मुख्तलिफ जगह से कुछ मिसाइल निकलेंगे, कुछ ड्रोन्स निकलेंगे और वो अपने हदफ को कामयाबी से निशाना बनाकर तबाह कर देंगे। तो ईरान जब ये कह रहा है कि हम यहाँ से गुजरने नहीं देंगे तो वो सच्चा है। और अमेरिका अगर ये कह रहा है कि वो यहाँ से जहाज़ों को लेकर गुजरेगा, उनको अपने हिफाजती हिसार में रखेगा, उनको एरियल कवर देगा, फ़िज़ाई चादर बांध के रखेगा
اور اس کے پیچھے بھی جنگی جہاز آئیں گے، تو یہ سارا انتظام جس میں 50,000 فوجی بحیرہ عرب میں آبنائے ہرمز کے قریب موجود ہیں، یہ سارا انتظام فلاپ ہو گیا، ایک بار پھر ناکام ہو گیا، اور امریکہ جو ملینز آف ڈالرز روزانہ خرچ کر کے وہاں پر صرف موجود ہے، وہ اب 2 جہازوں کو بھی پار نہیں کرا سکتا آبنائے ہرمز، اور وہ جو بار بار یہ کہہ رہا ہے کئی مہینے سے کہ آبنائے ہرمز کو اگر پار کرنا ہے تو امریکہ سے بات کرنی پڑے گی، آج ایک بار پھر اس بات پر مہر لگا دی ہے ایرانی پاسداران انقلاب نے کہ آبنائے ہرمز ایران کا ہے اور وہاں پر اس کی گرفت بہت ہی مؤثر اور مضبوط ہے، اور اگر ایران چاہے تو وہاں سے کوئی جہاز گزرنا تو بہت دور آبنائے ہرمز کے قریب بھی نہیں پھٹک سکتا، اور اگر آج بھی کسی کو اپنی حفاظت یقینی بناتے ہوئے وہاں سے گزرنا ہے تو ایران سے بات کرنی پڑے گی، امریکہ سے نہیں، اور امریکہ اگر کوئی ضمانت دے رہا ہے تو وہ ضمانت کو بہت ہی جلد اس کو ایرانی پاسداران انقلاب بارود کے ذریعے آگ لگا کر تباہ کر دیتے ہیں، اور وہ ضمانت اس ضمانت کی لاش آبنائے ہرمز کے پاس تیرتی ہوئی مل جاتی ہے۔ امریکہ نے پچھلے 13-14 روز کے دوران مسلسل بمباری کر کے اس بات کو یقینی بنانے کی کوشش کی تھی کہ ساحلی علاقوں پہ جو ان کی گرفت ہے ایرانی پاسداران انقلاب کی وہ کمزور پڑ جائے، اسی لیے بہت سارے ایسے مقامات کو بھی نشانہ بنایا گیا جن کو نشانہ اس سے پہلے امریکہ نے نہیں بنایا تھا، اور اس نے کہا تھا کہ ہم نے ایرانی پاسداران انقلاب کی اہم ترین فوجی تنصیبات کے پرخچے اڑا دیا اور اس کو تباہ کر دیا، اور اب اس کی گرفت آبنائے ہرمز پہ کمزور پڑ جائے گی، اس کی گرفت ڈھیلی پڑ جائے گی، اور بحیرہ عرب میں جو اس کی فوج موجود ہے، سمندروں میں موجود ہے، وہ اب آبنائے ہرمز پہ آہستہ آہستہ اپنا کنٹرول حاصل کرنا شروع کر دے گی، اور اس کے بعد ایران کو مکمل طور پر اس پورے وار تھیٹر سے جو کہ سمندروں میں لگایا ہوا ہے، خلیج فارس اور خلیج عمان کے بیچ میں ہے، اس سے آؤٹ کر دیا جائے گا، لیکن اب مجموعی طور پہ امریکہ اس میں ناکام نظر آ رہا ہے، اور یکسر ناکام نظر آ رہا ہے۔ امریکہ کی بہت ساری ناکامی کی ایک بہت بڑی اور بنیادی وجہ یہ ہے کہ مشرق وسطیٰ کی بہت ساری امریکی ایئر بیسز پہ اس کے قدم اکھاڑ دیے گئے ہیں، اور وہ بہت سارا سرویلنس کا اور ڈرونز کا نظام اور بہت سارے ایسے رڈارز جو بہت دور تک دیکھتے تھے اور بہت دور تک نظر رکھ کے یہ دیکھتے تھے کہ سمندروں میں کیا ہو رہا ہے، فضاؤں میں کیا ہو رہا ہے، اور اسی کے ساتھ ساتھ زمین کے ذریعے کون سے آبجیکٹس لانچ کیے جا رہے ہیں جو امریکی فوج کو نشانہ بناتے ہیں، تو اب امریکہ کو اندازہ ہو رہا ہے کہ جب وہ کامیابی سے تباہ کر دیے گئے ہیں، مختلف ایئر بیسز جو امریکہ کی ہیں وہاں پر نشانہ بنا کر ایک ایک کر کے کمانڈ اینڈ کنٹرول سینٹر، رڈارز اور بہت سارے ایسے ڈیفنس سسٹمز کو اڑا دیا گیا ہے، اور ساتھ ساتھ ان طیاروں کو بھی نشانہ بنایا گیا ہے جو دراصل اڑتے ہیں تو پورا کمانڈ اینڈ کنٹرول سینٹر ہوتے ہیں، وہ امریکہ کی آنکھ ہے جو اڑتی ہوئی آنکھ ہے، اڑتا ہوا ایک کمانڈ اینڈ کنٹرول سینٹر ہے، جب ان کو بھی نشانہ بنایا گیا، ان کو بھی جیم کیا گیا، تو ان کو بہت ساری فضاؤں میں بہت سارے مقامات پر نہیں لے کر آیا گیا امریکہ کی جانب سے، اور اسی وجہ سے، اسی احتیاط کی وجہ سے امریکہ اب جہاں ایئر بیسز پہ بہت زیادہ کمزور ہو گیا ہے اور وہاں وہ اپنی پوری ملٹری الائنمنٹ کو چینج کر رہا ہے، آہستہ آہستہ وہ سمندروں میں بھی اپنی ملٹری الائنمنٹ کو چینج کر رہا ہے، امریکہ اپنا توازن سمندروں میں بھی تبدیل کر رہا ہے، اور آہستہ آہستہ اپنی فوج کو یہ بات بتا رہا ہے کہ تمہیں بڑے پیمانے پر کسی جہاز کو اگر اسکارٹ کرنا ہے تو اس کے لیے تمہیں ایریل کور بھی چاہیے، تمہیں بہت سارے بحری جہاز بھی چاہیے، لیکن اب اندازہ ہو رہا ہے کہ اس کے باوجود امریکہ بہت بری طرح ناکام ہے، اور امریکہ کے جدید ترین طیارے اگر کسی جہاز کے اوپر اڑ رہے ہیں، کسی بحری جہاز، تیل بردار جہاز یا تجارتی جہاز کے اوپر ہیں، تو اس کا ہرگز یہ مطلب نہیں کہ وہ بہت دور تک دیکھیں گے۔ ایک سرپرائز ایران نے تیار کیا ہوا ہے امریکہ کے لیے، اور وہ اچانک سامنے آتا ہے، زمین سے نمودار ہوتا ہے، وہاں سے کچھ میزائلز کو فائر کرتا ہے، اینٹی شپ میزائلز آ کر ٹکراتے ہیں، اس جہاز کو تباہ کر دیتے ہیں، اور امریکہ تکتا رہ جاتا ہے اور حیران رہ جاتا ہے اور دیکھتا ہے یہ کہاں سے آ گئے، ان جگہوں کو تو ہم نے کچھ دنوں پہلے تک بہت ہی شدید بمباری کے نتیجے میں تباہ کر دیا تھا، لیکن ایران کے سرپرائزز ختم نہیں ہو رہے، جس طرح وہ امریکی بیسز میں مشرق وسطیٰ میں سرپرائزز دے رہا ہے، بالکل اسی طرح وہ اب سمندروں میں بھی سرپرائز دے رہا ہے۔ ایک اور جنگ کی ایپیسوڈ، امریکہ ہار گیا آبنائے ہرمز کے پاس، سمندروں میں اب بھی ایران کی حکمرانی ہے، ایران نے آج پھر ثابت کر دیا، 2 جہازوں کو تباہ کر دیا، 4 جہازوں کو واپس بھیج دیا، پورا ایریل کور جو امریکہ کا تھا اس کو توڑ ڈالا، اور اسی طرح پشت پر آنے والے جنگی جہاز، جدید ترین جنگی جہاز، ان کو بھی پسپا ہونے پر مجبور کر دیا۔ اب تک کے لیے اتنا ہی، ملتے ہیں اگلے ولاگ میں کسی نئی خبر، نئے تجزیے اور نئے زاویے کے ساتھ۔ اللہ حافظ۔